बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ाइफ मीडिया के प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक के पाक कलामों में बड़ी ताकत और तासीर रखी है और अल्लाह पाक के इन पाक कलामों को पढ़कर अल्लाह से जो भी चीज़ मांगी जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे कबूल फरमा देते हैं। जो लोग सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के किसी और के आगे झुकते हैं, किसी और से मदद मांगते हैं, यकीन करें वो अपनी ज़िंदगी में कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। इसलिए पूरे ईमान और यकीन के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो भी दुआ करनी है किया करें। अपने हाजात के लिए, अपनी रिज़्क़ में बरकत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ ज़रूर करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात एक ऐसी ज़ात है जिससे अगर कुछ भी मांगा जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात खुश हो जाती है। उसके बरक्स अगर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से नहीं मांगते तो अल्लाह पाक नाराज़ हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक वली हज़रत गौसे आज़म, जिसे शेख अब्दुल कादिर गीलानी के नाम से भी जाना जाता है, इनके 11 ऐसे नाम हैं। अगर इन नामों को पढ़ा जाए तो पूरा साल उस घर में कभी भी मुश्किलातें, परेशानियां नहीं आती और उनके घर में बेहिसाब बरकत आ जाती है और उनकी हाजात पूरी होती हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत गौसे आज़म को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहिसाब करामात से नवाजा है। वो अल्लाह के प्यारे वलियों में से एक थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करें और आपको आज के इस वजीफ़े की तरफ ले जाएं, आप सब ने मेहमानों से दरख्वास्त करता हूं कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोज़ अब तक बआसानी पहुँच सकें। कुरान पाक एक ऐसी ज़िंदा जावेद किताब है जिसमें आपके हर मसले का हल मौजूद है। ज़रूरत है सिर्फ़ सीखने की, समझने की और उस पर अमल करने की। आज के इस दौर में हम कुरान पाक से बहुत दूर हो चुके हैं। हमसे इतनी भी ज़हमत नहीं होती कि कम से कम कुरान पाक को उठाकर इसके ग़िलाफ़ को ही साफ़ कर लें। हदीस पाक में आता है, वो लोग जो कि कुरान पाक को पढ़ने में इतने मशगूल हो जाएं कि उन्हें दुआएं मांगने का भी टाइम ना मिलता हो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी दुआओं को ख़ुद व ख़ुद कबूल फरमा देते हैं। उन्हें हाथ उठाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप अपनी ज़िंदगी में सुकून पाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप पाँचों वक्त की नमाज़ों के पाबंद रहें और अल्लाह का ज़िक्र हर वक्त अपनी ज़बान पर होना चाहिए और कुरान पाक की तिलावत को अपना मामूल बना लें। उसके अलावा अल्लाह के बंदों के साथ अच्छा सलूक करें, अच्छा इखलाक ले आएं, लोगों के साथ प्यार मोहब्बत से रहें, लोगों की इज़्ज़त करें। अल्लाह पाक आपकी इज़्ज़त और आपके मर्तबे को ऊंचा फरमा देंगे। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की हर एक सूरत, हर एक आयत मुसलमानों के लिए शिफा का बायस है, मुसलमानों के लिए बरकत का बायस है। अगर कुरान पाक की सबसे अव्वल सूरत यानी सूरह फातिहा को ही ले लें तो इसके भी बेशुमार फ़वाइद हैं। अगर कोई हाजत के लिए इसको पढ़ता है तो 3 बार सूरह फातिहा अव्वल और आखिर एक बार दुरूद पाक के साथ पढ़ ले तो उसकी हाजात कबूल हो जाती हैं। अगर कोई शख्स बीमारी से शिफा के लिए सूरह फातिहा को 3 बार पढ़कर पानी पे दम करे और ये पानी अगर मरीज़ को पिला दें तो इससे शिफा हो जाती है। सूरह फातिहा की आयत नंबर 4, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इस आयत की भी बड़ी फजीलत है। ये आयत अगर कोई भी शख्स सूरह फातिहा पढ़ते वक्त 500 मरतबा दोहराए, यानी आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे और जब आप इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तक पहुँचेंगे
تو اس آیت کو آپ 500 بار دہرائیں گے اور پھر سورہ فاتحہ کو باقی پڑھ کر مکمل کر دیں گے۔ اس کے اول اور آخر 11 بار درود پاک پڑھنا لازم ہے۔ اگر آپ سورہ فاتحہ کے اس عمل کو کرتے ہیں تو اس سے ہر جائز حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کے سامنے غوث اعظم کے 11 ناموں کا ایک ایسا معجزاتی وظیفہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں کہ جسے اگر آپ کر لیتے ہیں، اپنی زندگی میں آپ اس کو ایک بار کریں تو سال بھر کی آفتوں مصیبتوں سے بچے رہیں گے اور اللہ رب العزت آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا فرمائے گا، اور جو آپ کی حاجت ہوگی، جو بھی مراد ہوگی، وہ اللہ کی بارگاہ میں لازمی قبول ہوگی۔ اس وظیفے کو آپ نے مہینے کی کسی بھی 11 تاریخ کو کر لینا ہے۔ مہینے کی کسی بھی 11 تاریخ کو آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ تو 11ویں شب سر غوث اعظم کے 11 نام اول اور آخر 11 بار درود پاک کے ساتھ پڑھ کر کھجوروں پر دم کر کے اسی رات کھا لیں۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل پورا سال مصیبتوں سے آپ کو بچائے رکھے گا اور آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا فرمائے گا۔ یہ عمل کر لینے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ دعا کرنے کے بعد آپ نے سو جانا ہے۔ اب وہ 11 نام کیا ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ تو بڑا ہی آسان سا عمل ہے۔ 11 بار درود پاک پڑھا، بیچ میں آپ نے 11 غوث اعظم کے یہ نام پڑھے، پھر آخر میں 11 بار درود پاک پڑھا، پھر آپ نے اس وظیفے کو مکمل کر لیا۔ اس کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، دعا کے بعد آپ نے سو جانا ہے۔ پہلا نام سید محی الدین سلطان، دوسرا نام محی الدین قطب، تیسرا نام محی الدین خواجہ، چوتھا نام محی الدین مخدوم، پانچواں نام محی الدین ولی، چھٹا نام محی الدین بادشاہ، ساتواں نام محی الدین شیخ، آٹھواں نام محی الدین مولانا، نواں نام محی الدین غوث، 10واں نام محی الدین خلیل، 11واں نام محی الدین۔ پیارے دوستو، یہ 11 نام ہیں۔ ان 11 ناموں کو آپ نے پڑھ کر 11 کھجوروں پر آپ نے دم کر لینا ہے۔ 11 کھجوروں پر دم کر لینا ہے۔ اس کے اول اور آخر 11 بار درود پاک پڑھنا لازم ہے، اور دم کر کے آپ نے یہ ساری ہی 11 کھجوریں ایک ہی رات میں کھا لینی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، اس کے بعد آپ نے سو جانا ہے۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل آپ کے تمام کاموں میں آسانیاں پیدا فرمائے گا اور آپ کی ہر حاجت کو قبول فرما دیں گے۔ آخر میں آپ کے ساتھ حضرت غوث اعظم کے 10 سنہری باتیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، جس سے آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ پہلا قول، شکستہ قبروں پر غور کر، کیسے کیسے حسینوں کی مٹی خراب ہو رہی ہے۔ دوسرا قول، شروع کرنا تیرا کام ہے اور تکمیل کرنا خدا کا کام۔ تیسرا، سمجھدار کسی چیز میں خوش محسوس نہیں پاتا، کیونکہ اس کا حلال حساب اور حرام عذاب ہے۔ چوتھا، جس کا انجام ہی موت ہے، اس کے لیے خوشی کون سی ہے۔ پانچواں، تجھے لوگ تکبر سے نہیں تو واضح سے بڑا سمجھیں گے۔ چھٹا قول، موت کو یاد رکھنا نفس کی تمام بیماریوں کی دوا ہے۔ ساتواں قول، عاقل پہلے قلب سے پوچھتا ہے پھر من سے بولتا ہے۔ آٹھواں، تیرا کلام بتا دے گا تیرے دل پہ کیا ہے۔ نواں، بے ضرورت مردوں کو بھی بازاروں میں نہیں جانا چاہیے۔ 10واں، تنہا شخص محفوظ ہے اور ہر گناہ کی تکمیل 2 سے ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ حضرت غوث اعظم کی 10 سنہری باتیں تھیں جس پر غور و فکر کرنا بہت ضروری ہے۔
اگر ان باتوں پر غور و فکر کیا جائے اور اس پر عمل کیا جائے تو آپ اپنی زندگی کامیاب ہو کر گزاریں گے۔ میرے پیارے دوستو، یہ ویڈیو ہماری ایک چھوٹی سی کاوش تھی، پسند آنے پر اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی سوال ہو تو ہمیں کمنٹ کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔